अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों का दोस्त, आप लोगों का भाई अली रज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑल पेट्स इन्फो एंड बिजनेस टिप्स। तो जैसा कि थंबनेल से आपको आइडिया हो गया होगा, आज का हमारा टॉपिक है कि हम अपने परिंदों से अच्छी ब्रीड कैसे हासिल कर सकते हैं। अच्छी तनासब से, अच्छी मिकदार से, अच्छी स्पीड से कह लें कि हम ब्रीड कैसे हासिल कर सकते हैं। अच्छी ब्रीड्स हमें या मुनाफा बख्श कारोबार के लिए जल्द से जल्द अच्छी ब्रीड्स हमें इस सूरत में मिल सकती हैं कि हमारे जो परिंदे हैं, चाहे वो मुर्गियां हों, चाहे वो टर्की बर्ड्स हों, चाहे वो कोई सा भी परिंदा हो, बेशक वो कबूतर हों, बेशक वो तोते हों, वो इस सूरत में हम उनसे अच्छी ब्रीड और अच्छे स्पीड से ब्रीड हासिल कर सकते हैं कि वो अच्छे सेहतमंद और फर्टाइल एग दें। नॉन फर्टाइल एग से भी हमारा लॉस है। अगर अंडे का साइज़ छोटा होगा तो हमारा लॉस है, अगर वो अंडे ना दें तो भी हमारा लॉस है। तो अगर हमने अपने इस कारोबार में मुनाफा कमाना है या हम अपने इस कारोबार से मुनाफा कमाना चाहते हैं, तो हमें चाहिए कि हम अपने परिंदों का देखभाल अच्छे तरीके से करें, उनका ख्याल रखें ताकि वो अच्छी ब्रीड करें। और सबसे ज़रूरी चीज़ कि उनकी अंडों की पैदावार अच्छी हो और वो फर्टाइल एग हों, ज़रख़ेज़ अंडे हों। उनसे अच्छी ब्रीड, अच्छी नस्ल, हमें अच्छी क्वालिटी के चिक्स हासिल हों जिससे हम सेल करके अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकें। जैसा कि आप जानते हैं, गर्मी की शिद्दत में काफ़ी हद तक इजाफा हो चुका है और गर्मियों में मोस्टली परिंदे या तो अंडे देना बंद कर देते हैं या तो उनके अंडों का साइज़ बहुत ही छोटा हो जाता है, जिसकी वजह से वो फर्टाइल नहीं हो पाते, उनसे अच्छी ब्रीड हम हासिल नहीं कर सकते। सेहतमंद चूज़े या चिक्स हम उनसे हासिल नहीं कर पाते, जो हमारे लिए प्रॉपर एक लॉस होता है। इस लॉस से बचने के लिए हम अपने परिंदों को क्या ऐसा दें कि भी उनके अंडे सेहतमंद हों, पूरे वज़न के हों, अच्छे साइज़ में हों, अच्छे फर्टाइल हों और उससे अच्छी ब्रीड हमें हासिल हो। हम किसी भी बीमारी का इलाज उस वक्त कर सकते हैं जब हमें उस बीमारी की वजूहात पता हों कि ये बीमारी किस वजह से हो रही है। अब सोचने वाली बात यह है कि गर्मियों में ऐसा क्या होता है कि जो हमारे परिंदे अंडा देना बंद कर देते हैं या अंडे की क्वालिटी बहुत लो हो जाती है, उनका साइज़ बहुत छोटा हो जाता है या उनमें अनफर्टिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, वो ज़रख़ेज़ अंडे नहीं देते, उनसे चिक्स नहीं निकलते, अगर निकलते हैं तो वो सेहतमंद चिक्स नहीं निकलते। ऐसा क्या वजह बनती है जो गर्मियों में ये सब कुछ होता है? हम उठा के सब कुछ गर्मी पे डाल देते हैं, ये गर्मी की वजह से ही होता है, लेकिन कुछ हमारी भी बेहतियातियाँ होती हैं। हम ऐसा क्या काम करें, ऐसी क्या हिकमत अमली अपनाएं कि हमारे परिंदे बीमार ना हों, उनको कोई ऐसा मसला ना हो कि वो अंडों से बंद हो जाए या अंडों की पैदावार कम कर दें या अपना साइज़ अंडों का छोटा कर लें। तो इसके लिए हमें समझना पड़ेगा ऐसा होता क्यों है। गर्मियों में अंडों की पैदावार कम होने की सबसे मेन वजह, अंडों का साइज़ छोटे होने की वजह, सबसे मेन वजह गर्मियों में ये होती है कि परिंदों में ग़िज़ाइयत की कमी हो जाती है। अब सोचने की बात यह है कि गर्मियों में ऐसा क्या होता है जिससे परिंदों में ग़िज़ाइयत की कमी हो जाती है। गर्मियों में ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब भी परिंदे को गर्मी फील होती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीता है, उसका पोटा पानी से ही भरा रहता है, उसमें कुछ खुराक होती ही नहीं है, बहुत कम खुराक खाता है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीता है। और जितने भी दोस्त हज़रात शौक़ करते हैं या नए नए इस बिज़नेस में आते हैं, सबकी बात नहीं कर रहा, पुराने दोस्तों की बात नहीं कर रहा, उस्ताद लोगों की बात नहीं कर रहा, वो सब ऐसा नहीं करते, लेकिन कुछ नए दोस्त, ये क्योंकि वीडियोस नए दोस्तों के लिए होती है, उनको सिखाने के लिए होती है, जितना हमें पता है उन्हें बताने के लिए होती है। जो कुछ नए दोस्त आते हैं वो उनकी कोशिश होती है कि सादा पानी इन्हें दिया जाए, ठंडा ज़रूर देते हैं, लेकिन वो सादा पानी होता है, नल का आम पानी होता है, जिससे वो उनको जिस्म में कोई नमकियात नहीं जाती, कोई मल्टीविटामिन नहीं जाते, कोई ग़िज़ाइयत नहीं जाती, जिसकी वजह से परिंदों में ग़िज़ाइयत की कमी हो जाती है। सिर्फ पानी पीते रहते हैं, सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए वो अपना कुछ खुराक खाते हैं, बाकी वो अपने ग़िज़ाइयत बढ़ाने के लिए खुराक नहीं खा पाते, जिसकी वजह से अंडों का या साइज़ कम हो जाता है या बिल्कुल ही अंडे देना बंद कर देती है। चाहे वो कबूतर हों, चाहे वो कोई सा भी परिंदा हो, चकोर हो, मुर्गी हो, टर्की बर्ड्स हों, कोई सा भी परिंदा हो, जब उसके अंदर ग़िज़ाइयत होगी, एक्स्ट्रा ग़िज़ाइयत होगी तो ही वो अंडे देगा। अगर उसमें मुनासिब मिक़दार में ग़िज़ाइयत होगी उस परिंदे के जिस्म में, तो ही वो एक सेहतमंद ज़रख़ेज़ अंडा देने के काबिल होगा।
کیونکہ سردیوں میں ہم اپنے پرندوں کو مکس دانہ یا بہت سے ایسے اجناس بھی دیتے ہیں جس سے ان کی غذائیت میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. نہ بھی دیں، اگر ہم سمپل دانہ بھی اپنے پرندوں کو آفر کرتے ہیں یا اپنے پرندوں کو سادہ دانہ گندم باجرہ وغیرہ مکائی وغیرہ بھی دیتے ہیں تو وہ پیٹ بھر کے کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے جسم میں غذائیت کی کمی نہیں ہوتی. اب آ جاتے ہیں کہ ایسا ہم اپنے پرندوں کو کیا دیں، کیونکہ انہوں نے زیادہ سے زیادہ پانی پینا ہے، اور پانی میں ایسا ہم کیا ڈال کے دیں گے جو ہمارے پرندے زیادہ سے زیادہ پئیں اور ان کے جسم میں زیادہ سے زیادہ غذائیت بڑھ جائے، تاکہ وہ ہمیں اچھے زرخیز اور زیادہ سے زیادہ انڈے دے سکیں. تو ہمیں چاہیے سب سے زیادہ تو ہم اپنے پرندوں پہ فوکس کریں تو انہیں ہمیں دینا چاہیے ملٹی وٹامنس. ملٹی وٹامنس کوئی بھی ہو سکتے ہیں، چاہے آپ انسانی میڈیکل اسٹور سے کوئی سیرپ لے لیں، چاہے آپ جانوروں والے میڈیکل اسٹور سے جا کے کوئی پاؤڈر فارم میں یا لیکوڈ فارم میں ملٹی وٹامن لے لیں. ملٹی وٹامن کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس میں کافی قسم کے وٹامنز ہوتے ہیں، جس میں وٹامن سی، وٹامن اے، وٹامن بی. اس سے آپ کے جسم، پرندوں کے جسم کو طاقت ملتی ہے، جس سے آپ کے پرندے بیمار نہیں ہوتے، انہیں کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہوتا، اور پلس ان کی امیونٹی بہترین ہوتی ہے، بیماریوں کے خلاف وہ لڑتے بہترین ہیں، اور انڈوں کی پیداوار میں بھی کوئی اثر نہیں ہوتا، کیونکہ ان کے جسم کے اندر غذائیت، ہر طرح کی غذائیت چلی جاتی ہے. اس کے بعد ہمیں الیکٹرولائٹس وغیرہ بھی اپنے پرندوں کو دینے چاہیے، اور اس کے ساتھ ہم ORS، گلوکوز ڈی، یہ چیزیں بھی اپنے پرندوں کو آفر کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں ملٹی وٹامن میں. ملٹی وٹامن میں سب سے بہترین ویٹاسول ہے، لیکن وہ مہنگا ہے. مہنگا اس میں اس حساب سے ہے کہ اس میں زیادہ کوانٹٹی میں پاؤڈر آتا ہے، تھوڑی کوانٹٹی میں پاؤڈر نہیں ملتا. اگر آپ ایک دفعہ پیسے لگا لیں 1000-1200 روپیہ، تو وہ آپ کا مناسب ایک فارم کے لیے تقریباً 2 سے 3 ماہ کے لیے کافی ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہم الیکٹرولائٹس کافی کمپنیوں کے آتے ہیں، وہ استعمال کر سکتے ہیں، یا کہہ لیں آپ امیونٹی بوسٹرز آتے ہیں، کافی ناموں سے آتے ہیں. آپ کوئی سا بھی جو آپ کو اچھا لگے، یا آپ کی پاکٹ کے حساب سے جو آپ کو سوٹیبل ہو آپ کے پرندوں کی، کیونکہ اتنا مہنگی اگر آپ چیز لیں، آپ کے پاس پرندے 2-4 ہوں، وہ بھی مناسب نہیں ہے. اگر آپ کے پاس پرندے کافی زیادہ ہیں اور کافی مہنگے ہیں، آپ بالکل ہلکی کوالٹی کی چیز لیں، وہ بھی آپ کے لیے مناسب نہیں ہے. اس لیے آپ نے خود دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس کتنے پرندے ہیں اور آپ کہاں تک افورڈ کر سکتے ہیں میڈیسن ان کی. آپ لیور ٹونک دے سکتے ہیں ان کو، تاکہ ان کا جگر مضبوط رہے، وہ جو کھائیں ان کی غذائیت پوری کی پوری ان کے جسم میں آئے. اس کے علاوہ ORS، جسے ہم نمکول کہتے ہیں، گلوکوز ڈی عام کریانے کی دکان سے مل جاتا ہے. یہ سب چیزیں بھی ہم اپنے پرندوں کو آفر کر سکتے ہیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ پرندوں زیادہ سے زیادہ پانی پئیں گے، اور پانی میں اگر یہ چیزیں ہوں گی تو وہ بھی ان کے پیٹ میں جائیں گی، جس سے ان کو غذائیت ملے گی، وہ اپنے انڈوں کو بہترین طریقے سے فرٹائل کر سکیں گے اور ان کا سائز بہترین رکھ سکیں گے، جس کا فائدہ ہمیں ہی ہونا ہے. انڈوں کا سائز، انڈوں کی کوانٹٹی کا سب سے زیادہ تعلق کیلشیم اور وٹامن سی سے ہوتا ہے. تو کوشش کریں ایسی چیزیں دیں، بے شک وہ گھریلو طور پہ تیار کر کے دیں. فار ایگزامپل لہسن ہو گیا، پالک ہو گئی، گرڈ ہو گئی، یہ 0 سائز چپس ہوتی ہے، یہ بلڈنگ مٹیریل جہاں سے ملتا ہے سامان وہاں سے آپ کو مل جائے گی بآسانی، اور انتہائی سستی ہوتی ہے. گھریلو طور پہ آپ یہ چیزیں دے سکتے ہیں اپنے پرندوں کو. انڈا آفر کر سکتے ہیں اگر گرمی کی شدت زیادہ نہیں ہے تو، ابلا ہوا انڈا. تو یا کوئی سا بھی آپ سیرپ لے سکتے ہیں جس میں کیلشیم پی خاص طور پہ ہوتا ہے، وہ آپ دے سکتے ہیں. کیلشیم پی کے علاوہ اور بہت سے سیرپس آتے ہیں انسانی میڈیکل اسٹور سے، جس میں وٹامن سی اور کیلشیم کافی مقدار میں ہوتا ہے. وٹامن ڈی، وٹامن سی، کیلشیم، یہ آپ اپنے پرندوں کو آفر کرنے سے آپ کے پرندوں میں انڈوں کی پیداوار بھی کافی حد تک بڑھ جائے گی. آپ اس کو کوشش کریں، جو پاؤڈر لائیں، سیرپ لائیں، کوئی بھی چیز لائیں تو آپ وہ لیکوڈ فارم میں اپنے پرندوں کو دیں، تاکہ گرمیوں میں پرندہ زیادہ سے زیادہ لیکوڈ فارم ہی پیتا ہے، پانی ہی پیتا ہے. وہ اگر پانی میں مکس کر کے آپ دیں گے تو اس کا زیادہ اثر ہوگا، خوراک میں مکس کریں گے تو اس کا بہت کم اثر ہوگا. اس لیے کوشش کریں آپ اپنے پرندوں کو پانی میں ہی مکس کر کے یہ ادویات، یہ چیزیں یہ دیں آپ، جس سے آپ کے پرندے صحت مند اور تندرست رہیں اور وہ زیادہ سے زیادہ آپ کو منافع کما کے دیں. اگر اس ویڈیو سے آپ کو کوئی فائدہ ہو تو اپنے بھائی کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، نہ بھی ہو تو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا شوق سلامت رکھے آپ کے بھی اور ہمارے بھی.